मैं हूं आपका मेज़बान अरशद शरीफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्यों। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सदर मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत को सियाचिन से अपनी फ़ौजें वापस बुला लेनी चाहिए और इस मामले में पहल पाकिस्तान को करनी चाहिए। क्या ये मुमकिन होगा कि पाकिस्तान और भारत अपनी फ़ौजें सियाचिन से वापस बुला लें, और अगर ऐसा है तो क्यों कर ऐसा मुमकिन होगा, और अगर पाकिस्तान इसमें पहल करेगा तो क्यों पहल करेगा। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब रऊफ क्लासा, हमारे एडिटर इन्वेस्टिगेशन एंड दुनिया न्यूज़ के, और भारत से हमें शत्रुघ्न सिन्हा साहब ज्वाइन कर रहे हैं। शत्रुघ्न सिन्हा साहब बॉलीवुड के बहुत मशहूर एक्टर हैं, भारतीय जनता पार्टी से उनका ताल्लुक है, आजकल लोकसभा के मेंबर हैं, और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो इनका एक और तारुफ है, इनको एम्बेसडर ऑफ पीस कहा जाता है। शत्रु जी, प्रोग्राम क्यों में शिरकत का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं दुनिया के जरिए हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दुनिया जहान के तमाम लोगों को मैं सलाम करता हूँ, खुशामदीद कह रहा हूँ, वेलकम करता हूँ। बहुत अच्छा लगा कि आप बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। आपका चैनल, आपका टीवी बहुत मजबूत है और दुनिया भर में मैं समझता हूँ आज एक नई रोशनी पहुंचाने का और नया पैगाम पहुंचाने का काम कर रहा है। इसके लिए आप तमाम लोगों को मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, आप लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं मैं। शत्रु जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे सवाल ये, आपने मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है पाकिस्तान और भारत को अपनी फौजें वापस बुला लेनी चाहिए, कैसे देख रहे हैं आप मियां नवाज शरीफ साहब के इस बयान को? देखिए, नवाज शरीफ साहब एक बहुत ही अच्छे नेक इंसान है और ना ही सिर्फ वो बहुत ही बढ़िया पाकिस्तान के वजीर आजम रह चुके हैं, बल्कि वो बहुत प्रोग्रेसिव हैं, बहुत बढ़िया उनकी सोच है और हिंदुस्तान पाकिस्तान या हिंदुस्तान पाकिस्तान के लोगों को दोस्ती का पैगाम देने का उन्होंने हमेशा काम किया और आगे बढ़ाने का काम किया है। मैं इसलिए उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जो उन्होंने कहा है आज, और जो बयान दिया उन्होंने, उस बयानात का, उनके जज्बात का मैं बहुत कदर करता हूं। अभी मैं सुन रहा था आपको कि क्या ये सपने, ये ड्रीम सच हो पाएगा। मैं कहता हूं कि ड्रीम के सच होने से पहले जरूरी है कि ड्रीम को देखा जाए। अगर आप सपनों को, ख्वाब को देखेंगे नहीं तो ख्वाब कभी कभी सच नहीं होगा, उसको सच कैसे करेंगे। ये बहुत बढ़िया उनका ख्याल है, ये बहुत बढ़िया ख्वाब है। इसके पहले भी हमारे कुछ लोगों ने और आपके लोगों ने भी ऐसी बातें की थी कि आज ये, एक तो पहले बता दूं कि आपके सियाचिन में जो जिक्र कर रहे हैं आज इतने हमारे अपने फौज के लोग, जो हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान के हमारे वो बहादुर लोग, वो मजबूत लोग आज जो एवलांच के और लैंडस्लाइड के जो शिकार हुए हैं, वो बहुत ही दर्दनाक है। एक तो मैं पूरी फैमिली उनके लिए और पूरी तमाम सोसाइटी के लिए अपनी सद्भावना, अपना प्रेम, अपनी प्रार्थना, अपनी दुआएं भेज रहा हूं। लेकिन साथ साथ ये भी कहना चाहता हूं कि क्या इस तरह से हम जब डेवलपमेंट की बात करते हैं, जब एक दूसरे मुल्क को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स की बात करते हैं, जो गरीबी है, मुफलिसी है, बेरोजगारी है, और सबसे ज्यादा हमारी प्रॉब्लम्स दोनों कंट्रीज की एक हैं, उन सारी प्रॉब्लम्स को सामने रखते हुए, गरीबी को सामने रखते हुए, क्या ये जरूरी है कि हम इस तरह से फौज पे अपने मुल्कों में चाहे बाकी तरफ भी फौज के लिए इतना खर्च करें कि बाकी सारा काम जो है वो अधूरा रह जाए, पूरा ना हो। एक तो ये, और दूसरी बात कि सियाचिन जो है वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक तो है, यानी बैटल फील्ड कहते हैं, हाईएस्ट बैटल फील्ड माउंटेन है, वहां पे बर्फ के अलावा और कुछ नहीं है। आज टेक्निक बहुत डेवलप हो चुके हैं। अगर कल कहीं ऐसी कोई बात होती है तो टेलीकम्युनिकेशन के जरिए, सर्वेलेंस के जरिए हम चाहें तो उन कमी को, उन खामियों को पूरा कर सकते हैं। इसके लिए हमेशा तमाम इतनी फौज को वहां पहुंचाना और वहां रखना और उनका इस तरह से ख्याल रखना या ख्याल रखने की कोशिश में उनको इस तरह से एवलांच का या लैंडस्लाइड का या और मुसीबतों का शिकार होने दें, ये बात हमें भी कुछ सही नहीं लगती है। मैं समझता हूं जो नवाज शरीफ साहब ने कहा है बहुत सही कहा है, और हमारी दुआ है कि उनका भी ये ख्वाब जल्द से जल्द सच हो। जी शत्रु जी, ख्वाब तो देखना अच्छी बात होती है। 2005 में भारत के वजीर आजम मनमोहन सिंह साहब ने भी सियाचिन का दौरा किया था और वहां उन्होंने भी एक ऐसा ख्वाब देखा था और इसके पीसफुल रेजोल्यूशन की बात की थी। तो ये ख्वाब ताबीर क्यों नहीं होते, क्या वजह है इसकी? देखिए, कभी कभी देरी जरूर है, देरी होती है, लेकिन आप भी कहते हैं ना, ऊपर वाले के घर में देर है मगर अंधेर नहीं है। अभी आपने देखा होगा कि पिछले कई सालों से मैं पाकिस्तान दोस्त के नाते, फ्रेंड ऑफ द सोसाइटी के नाते, मैं शायद सबसे पहले या सबसे पहला इंसान हूं
फिल्मों से भी कहें या शायद सियासत से भी, जो इतनी बार और करीब हर साल पाकिस्तान आता रहा हूं, या तो अपनी बहन से मिलने आता रहा हूं या अपने दोस्तों से मिलने आता रहा हूं, और हमेशा हमने एक पॉजिटिव बातें की हैं, कोशिश की है कि कैसे हम और रिश्तों को मजबूत करें, कैसे हम दोनों मिलकर पूरे एशिया में नहीं दुनिया में एक मिसाल कायम करें। मिसाल के तौर पे आपने देखा होगा और आप लोगों ने बहुत अप्रिशिएट भी किया था कि हमने कहा क्या वजह है कि आज हमारे मोबाइल्स आपके हैं और आपके मोबाइल्स हमारे यहाँ काम नहीं आते हैं। क्या वजह है कि आज भी हमारे और आपके लोगों को वीजा की इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं। क्या वजह है कि हमारे लोग जाते हैं, चाहे आपके यहाँ से चाहे हमारे यहाँ से, उनमें बहुत सारे लोगों को पुलिस रिपोर्टिंग करनी पड़ती है। क्या वजह है कि आज तक पाकिस्तान के एफडीआई इंडिया में नहीं और इंडिया का एफडीआई पाकिस्तान में नहीं, आपके बैंक्स हमारे यहाँ नहीं, हमारे बैंक्स आपके यहाँ नहीं। आखिर ऐसा क्यों और कब तक? लेकिन खुशी की बात है कि हम सबों ने जो ख्वाब देखा, अब आपने भी देखा होगा, धीरे धीरे वो ताबीर वो सच हो रही हैं कि अब आपने वीजा की बहुत सहूलियत देखी, आपने सीनियर सिटीजन्स के लिए आपने अनाउंसमेंट देखा होगा, बच्चों के लिए बिजनेस वीजा, मल्टीपल वीजा आपने सुना, आपने देखा कि एफडीआई जो है अब हिंदुस्तान में भी पाकिस्तान बैंक ऑपरेट कर सकता है, हिंदुस्तान के बैंक्स भी शायद वहां आने के कगार पे हैं, जिससे बहुत बेहतरी होगी दोनों मुल्कों को ट्रेड के मामले में, ट्रस्ट के मामले में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मामले में। हमारी भी कोशिश रही है कि दोनों मुल्क आगे बढ़ें, मिले और आगे बढ़ाएं, और जिन जिन मुद्दों पे हम बात करके रास्ता निकाल सकते हैं उन मुद्दों पे तो हम आगे चलें। लेकिन जहां जहां अगर कहीं कुछ पॉइंट्स हैं, जहां जहां कुछ इश्यूज हैं, जहां जहां हमें और कुछ बातें करनी है, वहां पे डायलॉग्स ही एक रास्ता है जो कंटिन्यूड रहे। डायलॉग्स चलते रहना चाहिए, अनइंटरप्टेड और अनइंटरप्टेबल। शत्रु जी, नवाज शरीफ साहब के इन सेंटिमेंट्स को, इस स्टेटमेंट को, इस सोच को, इस ख्याल को भारत कैसे रेसिप्रोकेट कर सकता है? भारतीय लीडरशिप कैसे रेसिप्रोकेट कर सकती है? देखिए, मैं ये कहना चाहूंगा, पहली बात तो ये कि भारत में भी और भारतीय आवाम में नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत ही कदर है, बहुत इज्जत है, उनको बहुत मान सम्मान प्यार मिलता है। उनकी सोच को, उनके ख्याल को, उनके पर्सनालिटी इन टोटलिटी को, जो हिंदी में कहेंगे संपूर्ण व्यक्तित्व को, उनके पर्सनालिटी इन टोटलिटी को, उनके हम बहुत कायल हैं। आवाम जो है, आवाम दोस्ती चाहती है, आवाम ट्रेड चाहती है, आवाम ट्रस्ट चाहती है। मैं अपनी आवाम की बात करूं, हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान में, जिन्हें मैं अपनी आवाम कह रहा हूं, कभी कभी हमारी पॉलिसीज में कभी कहीं कहीं कुछ गड़बड़ी, कुछ छोटी मोटी बातें हो जाती पॉलिसी में। मैं समझता हूं उसके लिए आवाम को भुगतना ठीक नहीं हो। आवाम को उसके लिए दोषी या उनको गुनाहगार करार देना, चाहे आवाम के ऊपर थोप देना सही बात नहीं होगी। जी शत्रु जी हमारे साथ रहिएगा। कमर जमान कायरा साहब, अभी उन्होंने दोबारा वफाकी वजीर का हलफ भी लिया है। कमर जमान कायरा साहब, आपने मियां नवाज शरीफ साहब की आज की स्टेटमेंट सुनी होगी कि पाकिस्तान और भारत को अपनी फौजें सियाचिन से वापस बुला लेनी चाहिए और इस मामले में पहल पाकिस्तान को करनी चाहिए। शत्रुघ्न सिन्हा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उन्होंने भी कहा है कि एक अच्छा ख्याल है, अच्छी सोच है और दोनों ममालिक के दरमियान पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट बढ़ने चाहिए, ट्रस्ट बढ़ना चाहिए। हुकूमत इसको कैसे देख रही है, मियां नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट को? मियां नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट को तो जी रिस्पॉन्ड करेंगे और ये डेफिनेटली इट्स अ गुड मूव, इट्स अ गुड स्टेटमेंट, एनकरेजिंग है। एक बात शरीफ साहब बड़ी क्लियर है कि दोनों अतराफ लोगों के अंदर, पॉलिटिकल लीडरशिप के अंदर, मिलिट्री लीडरशिप के अंदर भी इस बात का इदराक और एहसास मौजूद है कि कई सालों से हम दुनिया के हाईएस्ट बैटल फील्ड में जो जंग लड़ रहे हैं वो ना हिंदुस्तान की पाकिस्तान के खिलाफ है, ना पाकिस्तान की हिंदुस्तान के, बल्कि दोनों ममालिक मौसम के खिलाफ लड़ रहे हैं। और इस सारे अमल में हजारों की तादाद में दोनों अतराफ से हमारे भाई जो हैं वो शहीद हुए हैं मौसम की वजह से। बुलेट इंजरी से बहुत कम लोग जख्मी है शहीद हुए हैं, मेजॉरिटी में लोग फ्रॉस्ट बाइट से और ये हाई एल्टीट्यूड बीमारियां जो होती हैं का जो मौसम है उसकी वजह से, और बहुत ज्यादा वसाइल के इस पे खर्च हो रहे हैं। ये एक अनरिजॉल्व्ड इशू के तौर पे हमारा एक नो मैन लैंड के तौर पे जाना जाता था इस एरिया को, और इसमें इल्जाम तराशी की जरूरत हमें नहीं है। ये बात अपनी जगह तय है कि इस पे हिंदुस्तान ने स्टेप फॉरवर्ड किया, लेकिन आज भी दोनों ममालिक को इस पे बैठना चाहिए। ये इदराक दोनों तरफ मौजूद है कि हमें इस
ایشو کو اور اس کے ساتھ باقی ایشوز کو بھی ریزالو کرنا چاہیے. لیکن یہ ایشو امیڈیٹ ریزالو ہونا چاہیے تاکہ یہ جو کیجویلٹیز ہیں فار نتھنگ اس کو ختم ہو, وہ ختم ہو, اٹراسٹیز ختم ہو, یہ ضائع ہونے والا پیسہ رکے. اور ہمیں فوری طور پہ ڈائلاگ ہمارا ریزیوم ہو چکا, ہمارے وزیر اعظم کا ہندوستان کے وزیر اعظم سے بیشتر ملاقاتیں ہو چکی ہیں. اب ہماری پارلیمنٹیرین کے لیول پہ بھی گفتگو شروع ہے. صدر پاکستان پرائیویٹ وزٹ پہ گئے اور وہاں پہ بھی ان کی ہندوستانی قیادت کے ساتھ ملاقات ہوئی. تو یہ اطلاعات موجود ہے کہ پاکستان کو ہندوستان کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے, اپنے آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز کو ریزالو کرنا چاہیے, سو دیٹ دونوں طرف ہم اپنے ڈیفینس ایکسپینڈیچر کو کنٹرول کر کے اپنے لوگوں کی فلاح کے لیے اس کو خرچ کر سکیں. اور اس پہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز میں شترو صاحب کا میں بہت مشکور ہوں. یہ ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے ہندوستان پاکستان کے درمیان تعلقات کی بہتری کے لیے, نارملائزیشن کے لیے, دوستی کے لیے بہت کام کیا ہے. اور اس کام کو دونوں اطراف آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. پچھلے دنوں اسپیکر صاحب جو ہندوستان کی ہے لوک سبھا کی, وہ بھی تشریف دی تھی اور انہوں نے بھی, ان کے ساتھ آنے والے ڈیلیگیشن میں بھی سارے نے یہی جذبات کا اظہار کیا تھا. تو میں میاں صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو بنیادی طور پہ ایک بہتر اسٹیٹمنٹ سمجھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پیش رفت کرنی چاہیے. جی, قمر زمان کائرہ صاحب بہت بہت شکریہ دنیا نیوز کے پروگرام کیوں سے گفتگو کرنے کا. شتروگھن سنہا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ناظرین جب بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو پوچھیں گے شتروگھن سنہا صاحب سے کہ ہم کلچر کو کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں دونوں ممالک کے درمیان امن کو بڑھانے کے لیے, ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں میاں نواز شریف کے ان تجاویز کے اوپر جس پہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کو سیاچن سے اپنی فوجیں واپس بلا لینی چاہیے اور اس معاملے میں پہل پاکستان کو کرنی چاہیے. ہمارے ساتھ بھارتی لوک سبھا کے ممبر, بالی ووڈ کے ایکٹر شتروگھن سنہا صاحب بھی موجود ہیں. شتروگھن سنہا صاحب, کلچر ایک بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے دونوں ممالک کے درمیان پیس کو پروموٹ کرنے کے لیے, لیکن اکثر جو بلاک بسٹرز بنتے ہیں بالی ووڈ میں یا لالی ووڈ میں, اس میں فلموں میں بھی اینیمیٹی دکھائی جاتی ہے, دشمنی دکھائی جاتی ہے. فلموں کا کلچر چینج ہو سکتا ہے ایز اے فرسٹ اسٹیپ؟ دیکھیے, یہ ڈیمانڈ سپلائی کے اوپر یہ لوگ فلمیں بناتے ہیں اور ان کو ایسا لگتا ہے کئی بار ڈیمانڈ سپلائی کے چکر میں یہ لوگ تھوڑا کراس کر جاتے ہیں لائن. ہمیں لگتا ہے ایسا نہ ہو تو بہت بہتر ہوگا, کیونکہ ابھی اس وقت جو ہے زخموں کو ہرا کرنے کی ضرورت نہیں بلکہ زخموں پہ مرہم لگانے کی گھڑی ہے. ابھی گھڑی ہے, ہم نے سب ٹرائی کر کے دیکھ لیا ہے. اب ہمیں چاہیے کہ ہم اب جو پیس کا فارمولہ ہے, جو سب سے بیسٹ فارمولہ ہے, جو پیس کا فارمولہ ہے, دوستی کا فارمولہ ہے, پیار محبت کا فارمولہ ہے, اسے لے کر آگے بڑھیں اور آگے بڑھائیں. میں بھی مانتا ہوں کہ فلموں کا, اداکاروں کا, ہدایت کاروں کا, میوزیشنز کا, ان میں آرٹسٹ کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے دو ملکوں کو یا دو دلوں کو نزدیک کرنے میں. لتا منگیشکر جتنی ہماری ہیں اتنی دنیا جہان کی ہیں. میں جتنی بار پاکستان آتا ہوں میں دیکھتا ہوں, چاہے محمد رفیع ہو, لتا منگیشکر ہو, کہ مکیش ہو, کہ کشور کمار ہو, کہ ہیمنت کمار ہو, کہ ہمارے لیٹ اور گریٹ جگجیت سنگھ ہو, جو قدر دیکھتا ہوں آپ کے یہاں پاکستان میں چاہے باقی ملکوں میں, وہ تو کمال ہے, قابل تعریف ہے. اور اسی طرح سے جیسے نصرت فتح علی ہوں, کہ ملکہ ترنم ہوں, کہ فریدہ خانم ہوں, کہ آپ کے اتنے جب غلام علی صاحب ہوں, کہ گریٹ مہندی حسن صاحب ہوں, کون انہیں نہیں جانتا اور کون انہیں نہیں مانتا ہے. چاروں طرف ان کی قدر ہے. ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن اس لیے ہوتا ہے کہ یہ بارڈرز کو ان کی ذات یا ان کی جاتی بارڈرز نہیں پہچانتی, بلکہ سب لوگ انہیں مانتے, انہیں پہچانتے, بارڈرز کی دوریوں کو کم کرتے ہیں, لوگوں کو پیار محبت کا پیغام دیتے ہیں اور نزدیک لاتے ہیں, سرحدوں کو جوڑتے ہیں, سرحدوں سے لوگوں کو, عوام کو نزدیک لاتے ہیں. اب رہی بات کچھ فلمیں ادھر ہوں چاہے ادھر ہوں, میرا اپنا خیال ہے اور آپ بھی اس سے سہمت ہوں گے کہ یہ جو ہیں اس طرح کی کوئی بات نہ ہو, یا ہمیں اس بات پہ چوکنا رہنا چاہیے کہ ابھی جب معاملہ سب ٹھیک ہو رہا ہے اور ٹھیک ہو رہا ہے, پہلے سے بہت بہتر ہو رہا ہے, اس بہتری کی گھڑی میں ایسی کوئی بات نہ کریں کہ کہیں معاملہ بنتے بنتے کچھ لوگوں کے لیے تھوڑا بگڑنے لگے. شترو جی, آپ سے میں ایک سوال میں بھی کرنا چاہوں گا کہ آپ یہاں سے 85 سے میرا خیال آنورڈ جنرل ضیاء الحق صاحب کے دور سے لے کے یا بے نظیر بھٹو صاحب ہوں, نواز شریف صاحب ہوں, جنرل مشرف ہوں, آپ کا سب کے ساتھ بڑا اچھا تعلق رہا ہے. بلکہ 2 مہینے پہلے بھی آپ یہاں پہ آئے تھے, زرداری صاحب ہوں گے, آپ کی گیلانی صاحب سے ملاقاتیں ہوئیں, نواز شریف صاحب سے ملاقاتیں. آپ سے بہتر میرا خیال ہے پاکستان اور انڈیا کے تعلقات کی نیچر کو کوئی نہیں سمجھتا.
आप इस पे कोई कमेंट करेंगे कि ये आखिर क्या वजह है कि कई दफा पीस इनिशिएटिव हुए हैं, दोस्ती की होने की बातचीत हुई, वाजपेयी साहब भी यहाँ पे है, अभी जरदारी साहब भी वहाँ पे गए, और दरमियान में डिप्लोमेटिक भी यहाँ पे एफर्ट्स होते, कहाँ पे आके बात रुक जाती है कि बात चलते चलते या बहुत आगे चली जाती है, यकदम हमें पता चलता है कि बैक टू स्क्वायर वन हो जाता है। आपका तजर्बा क्या कहता है? फिंगर्स क्रॉस्ड है हमारे, और हम तमाम लोगों की कोशिश और कशिश यही थी कि हम लोग खूब करीब आए, प्यार मोहब्बत बढ़े, ट्रेड बढ़े, ट्रस्ट बढ़े, हम आगे बढ़े, एक दूसरे को आगे बढ़ाएं, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें। और आपने जो कहा कि हम 1985 से नहीं भाई, मैं वहां पे मेरा पहला दौरा पहली बार आना शुरू हुआ 1979-80 से, और 1979-80 में जब मार्शल लॉ था तब से आना जाना शुरू हुआ। और उसके बाद इस कदर कुछ दोस्तों और कुछ बहन और परिवार, फैमिली और दोस्तों से या बने बनाए रिश्तों में इस कदर उलझ गया, प्यार से इस कदर जकड़ लिया उन लोगों ने। हालांकि मेरे दूर दराज के रिश्तेदार का साया भी लाहौर में कहीं आसपास पैदा नहीं हुआ है। मेरी वाइफ के ग्रैंडफादर शायद डीएसपी थे वहां पे सिंध या कराची में, और ये मुझे खबर है। लेकिन चूंकि वाइफ के ग्रैंडफादर थे इसलिए डर के मारे मैंने ज्यादा आता पता लगाने की कोशिश नहीं की। लेकिन तब से जो आना जाना शुरू हुआ है, क्योंकि इन लोगों ने प्यार ने इस कदर बांधा, और मैं बने बनाए रिश्तों में ज्यादा यकीन करता हूं, तब से सेल्फलेसली प्यार मोहब्बत के नाते, दोस्ती के नाते इतना कंफर्टेबल फील करता रहा हूं कि हर बार आना जाना लगा रहा। और हर बार ये मेरी खुशकिस्मती थी, ये आपके लोगों का बड़प्पन था, आपका प्यार था और कि वहां पे जब मुझसे मुलाकातें शुरू हुई तो हमारी जो बहन है जनरल जिया साहब की बेटी जैन जिया, वो मुझे भाई समझ कर राखी बांधती है, तो राखी बांधती है, और मैं भी उसके मैं और इनके मेरी वाइफ भी, मेरी जो वाइफ है मिसेस पूनम सिन्हा, वो भी उनके घर में राखी बांधती हैं। तो ये इसलिए हम लोग, अब हमारे लाहौर में उनका भाई है असद, मियां असद एहसान, उनको राखी बांधती हैं। तो इस तरह से हम लोग हमेशा आना जाना लगा रहा, शुरू हो गया दोस्ती निभाने, रिश्ते निभाने के लिए, और हमेशा बहुत जी। शत्रु जी, हम आपसे मजीद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब की उस तजवीज़ पे जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और भारत को सियाचिन से अपनी फ़ौजें वापस बुला लेनी चाहिए, और इस मामले में पहल पाकिस्तान को करनी चाहिए। प्रोग्राम के सेगमेंट में हमारे साथ शत्रुघ्न सिन्हा साहब मौजूद हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शफकत महमूद साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के ख्वाजा MNA ख्वाजा आसिफ भी हमें ज्वाइन करेंगे। शत्रु जी, आप बात कर रहे थे अपने पाकिस्तान के साथ मोहब्बतों के सफ़र की। जी, तो मैं ये कह रहा था कि इतने सालों से आना जाना लगा रहा, और हमारे अपने रिश्ते जो हैं, बने बनाए रिश्ते जो ओरिजिनल रिश्तों से ज्यादा गहरे साबित हुए। जैसे मैंने कहा, मेरी वाइफ भी मियां असद एहसान हैं, वहां पे लाहौर में उनको राखी बांधती हैं। चाहे हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं कैप्टन अनीस खान साहब, आप भी जानते हो कैप्टन अनीस खान साहब, या नुसरत भाभी, ऐसे बहुत सारे लोग हमारे फ्रेंड्स जो हैं, जो फैमिली फ्रेंड्स बन गए, और इनकी वजह से मैं हर बार वहां पे खिंचा हुआ बंधा हुआ चला आता रहा। अब रही बात की पीस की, मोहब्बत की, पैगाम की, बहुत लोगों ने कोशिश की, और मैं ये बता दूं यहाँ पे कि इसके लिए नवाज शरीफ साहब ने बहुत कोशिश की, और इधर से हमारे वजीर आजम जो रहे, हमारे जो आप लोगों में भी काफी पॉपुलर हैं, ऐसे हमारे ग्रेट प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने भी किया, और जो उन्होंने रास्ता अख्तियार किया उस बस की जर्नी में हम भी आए थे। इसके पहले भी कुछ लोगों ने किया होगा, लेकिन मुझे लगता है कई बात को अंजाम देने से पहले, अंजाम तक पहुंचने से पहले, कुछ बीच में कहीं न कहीं कुछ लोगों के जरिए, चाहे उसे मिलिट्री कहें, कि उसे ब्यूरोक्रेसी कहें, कि रेड टेपिज्म कहें, या कुछ अपोजिशन के लोगों में कुछ घबराहट, जैसे मिसाल के तौर पे हमारे अपने वजीर आजम बहुत अच्छे इंसान है मनमोहन सिंह जी ने कहा था, टेररिज्म के मामले में जब बात निकली तो उन्होंने कहा था पाकिस्तान खुद भी विक्टिम है टेररिज्म का। जब उन्होंने कहा था तो कई लोगों ने हमारे यहाँ भी अपोजिशन में कहा कि ऐसा क्यों कहा उन्होंने, ऐसा नहीं कहना चाहिए था, ये करके उन्होंने सर्टिफिकेट दे दिया। लेकिन बाद में अब तमाम लोगों को महसूस हो रहा है, चाहे जो भी और बाकी बातें हुई हों, लेकिन टेररिज्म का, चाहे मिलिटेंसी का,
شکار صرف ہندوستان یا پاکستان ہی نہیں بلکہ آج دنیا جہان میں جو ہو رہا ہے. بالکل شترو جی ہمارے ساتھ رہیے گا. شترو جی میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, ہمارے ساتھ رہیے گا. خواجہ آصف MN پاکستان مسلم لیگ نواز کے ہمارے ساتھ موجود ہیں. خواجہ آصف صاحب, میاں نواز شریف صاحب نے آج ایک بڑی بولڈ سٹیٹمنٹ دی ہے, بڑی بولڈ قسم کی تجویز دی ہے. اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی سٹیپ لیا جاتا ہے تو پھر کارگل جیسا کوئی اور واقعہ نہیں ہوگا؟ لیکن میرا نہیں خیال کہ موجودہ جو ہماری آرمی ہے یا آرمی کی جو لیڈرشپ ہے وہ کسی ایڈونچرزم میں جو ہے وہ انڈلج کرے گی. سول ملٹری جو تعلقات ہیں پچھلے 4 سال میں 2-3 دفعہ ایکسٹریم پہ جو ہے وہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں, اور اپرچونٹیز بھی تھیں, حالات بھی تھے, جس طرح ماضی میں ہوتے رہے ہیں اس طرح کے حالات تھے, لیکن آرمی نے ٹیک اوور نہیں کیا, انہوں نے انٹرفیئر نہیں کیا. تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کے خدشات جو ہیں وہ رہتے تو ہیں ذہنوں میں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ماضی سے بہت بہتر سچویشن ہے, ماحول بھی ٹھیک ہے, کسی نہ کسی انیشیٹو کی ضرورت ہے. اور میرے خیال میں سب سے پہلے جو ٹریڈ کے تعلقات جو ہیں ان کو بڑھانا چاہیے دونوں ملکوں میں. جب خواجہ آصف صاحب آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں انڈیا سے؟ میاں صاحب کا جو سجیشن ہے اس پہ کیا رسپانس آنا چاہیے؟ شتروگھن سنہا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, لوک سبھا کے ممبر بھی ہیں, انہوں نے تو ویلکم کیا. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں انڈین لیڈرشپ کی طرف سے کیا رسپانس ہونا چاہیے؟ لیکن میاں صاحب نے جو 99 میں انیشیٹو لیا تھا, آئی تھنک دا انڈین لیڈرشپ رسپونڈڈ ویری ویل ٹو دیٹ انیشیٹو. اور ابھی بھی مجھے امید ہے کہ فار دا سیک آف almost 1.5 to 2 billion people of subcontinent, جس میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے, دوسرے ممالک بھی شامل ہیں, ان کے لیے ہیومینٹی کے لیے 1/5 اور 1/4 آف دا ہیومینٹی کے لیے جو ہے ان دونوں ملکوں کو اپنے آؤٹ اسٹینڈنگ ڈسپیوٹس جو ہیں ان کا پرماننٹ حل نکالنا چاہیے, اور اس اپنے وسائل جو ہیں وہ اپنے عوام کے لیے استعمال کرنے چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم 22,000 فٹ کی بلندی کے اوپر دونوں ممالک جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف نہیں لڑ رہے, وہ اس کی کلائمیٹ کے خلاف لڑ رہے ہیں, اس بلندی کے خلاف لڑ رہے ہیں, اس برف کے خلاف لڑ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کو کوئی پرماننٹ حل جو ہے نکالنا چاہیے. اور میاں صاحب نے جو جی خواجہ آصف صاحب بہت بہت شکریہ. شفقت محمود صاحب, آپ نے خواجہ آصف صاحب کی بھی گفتگو سنی, شتروگھن سنہا صاحب کو بھی سنا. نواز شریف صاحب کی تجویز آئی ہے کہ پاکستان کو پہل کرنی چاہیے فورسز وڈرا کرنے میں, اس کا حل نکالنے کے لیے. کیسے دیکھ رہے ہیں اور یہ کیسے ممکن ہوگا؟ دیکھیں ارشد, سب سے پہلے تو جن جذبات کا اظہار کیا وہ قابل قدر ہیں. میرا خیال ہے کہ دونوں ملکوں کے عوام چاہتے ہیں کہ امن ہو, اور ہم بھی پاکستان تحریک انصاف امن کی خواہاں ہے. ہم تو برملا کہہ چکے ہیں کہ جتنے بھی ٹریڈ اور باقی طریقے ہیں تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے وہ ہونے چاہیے. ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ سیاچین کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو, اور جو کہا گیا کہ جی اس میں ویدر کے خلاف لڑ رہے ہیں وہ بھی درست بات ہے, لیکن اس میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ مسئلہ اٹکا کیوں ہوا ہے. یہ مسئلہ اٹکا اس لیے ہوا ہے کہ جب 84 میں ہندوستان کی فوجوں نے آگے بڑھ کر کچھ ایسی پوزیشنیں لے لیں جو کہ پاکستان کی ٹیریٹری میں تھیں, اور اس کے بعد وہ وہاں پہ موجود ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم وڈرا اس وقت کریں گے جب کہ آپ تسلیم کریں کہ جو ہماری کرنٹ پوزیشن ہے اس کو مان لیں. اور اگر ہم یونیلیٹرلی اس کو وڈرا کر جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو 1984 میں اگریشن ہوئی تھی, جس کے ذریعے پاکستان کی ایک ٹیریٹری پہ قبضہ کر لیا گیا تھا, تو اس کو تو پھر ایک قسم کا ایکسیپٹ کر لیا جائے گا نا کہ جی یہ بالکل درست تھا. تو اصل تجویز تو یہ ہونی چاہیے, اور میں شتروگھن سنہا صاحب سے بھی گزارش کروں گا اور باقی اپنے دوستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ جو بات 1989 میں ہوئی تھی کہ دونوں فوجیں جو ہیں وہ یونیلیٹرلی سیاچن سے اتر جائیں, اور اس میں یہ قدغنیں لگانی کہ جی یہ لائن جو ہے اس کو مار کر دیا جائے, اس کو ڈیمارکیٹ کیا جائے, تو یہ بات وہاں پہ پھنسی ہوئی ہے. اور میرا خیال ہے اس کا قابل عمل حل جو ہے وہ یہ ہے کہ دونوں طرف کے دونوں ملک کی افواج جو ہیں وہ وڈرا کریں, اور صرف اگر پاکستان وڈرا کر جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ جو ایک ڈیمارکیشن ہندوستان چاہتا ہے اس کو تسلیم کر لیا جائے گا. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شفقت محمود صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا.
शफकत महमूद साहब हमारे साथ रहेगा। शत्रु जी, आपने शफकत महमूद साहब की बात सुनी, क्या लोकसभा में आप नवाज शरीफ साहब ने जो तजवीज़ दी है इसको उठाएंगे और वहां से आप कुछ कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश करेंगे कि फोर्सेस विड्रॉ हो सकें? देखिए, मैं तो यही कहूंगा कि इतने दिनों बाद नवाज शरीफ साहब जो बहुत काबिल हैं, बहुत अच्छे हैं, हमारे दोस्त भी हैं और हमारे आवाम के भी दोस्त हैं, वो उन्होंने बात निकाली है, तो मैं कहूंगा कि अब बात निकली है तो दूर तलक जाएगी। इसमें दो राय नहीं है कि बात निकली है तो दूर तलक बात निकली है तो दूर तलक जाएगी। शत्रु जी, चलते चलते आपसे एक और मैं सवाल करता चलूं, बात दूर तलक जाएगी, आप इसको रेस करेंगे। शत्रु जी, आप बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, कुछ अच्छी बातें भी की, अब ज्यादातर अच्छी बातें ही की, और कुछ बातों का दर्द उन्होंने जो जाहिर किया है, मुझे पता नहीं उसमें कहां तक सच्चाई है और कहां तक सच्चाई नहीं है, मुझे नहीं पता है। ये बहुत डिप्लोमेटिक और डिटेल और डीप पॉलिटिकल इशू की बात कर रहे हैं वो, लेकिन मैं इतना ही कह सकता हूं, आज के बदले हुए माहौल में, आज के हालात को देखते हुए और नवाज शरीफ साहब के इस अच्छे और इस पॉजिटिव पैगाम और मोहब्बत और पीस का पैगाम जो लेकर सामने आए हैं, उस पर मैं यही कहना चाहूंगा कि छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे मिलकर नई कहानी। कहानी होगी मोहब्बत की, पीस की, प्रोग्रेस की, ट्रस्ट की, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की और ओवरऑल डेवलपमेंट की। जी, शत्रुघ्न सिन्हा साहब, प्रोग्राम क्यों में गुफ्तगू करने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ पे हम एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हम आपको एक अनोखे जेल ब्रेक की कहानी सुनाएंगे जो पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी जेल ब्रेक की वारदात है। जी, हम बात कर रहे हैं बन्नू में जो जेल ब्रेक हुआ। शफकत महमूद साहब, हॉलीवुड फिल्मों में तो हमने इस तरह के वाक़यात देखे हैं, क्या पाकिस्तान में फिल्में जो हैं वो अब हकीकत बनना शुरू होगी और इसमें हमारे इदारे कितने मुलव्विस होंगे? जी, यकीनन वहाँ पे जो मुकामी जेल की इंतज़ामिया थी, उनके मुलव्विस हुए बगैर ये काम नहीं हो सकता, और ये एक बहुत बड़ी नाकामी है रियासत की, और ये गमाजी करती है इस बात की कि हमारा जो रियासती हुकूमती निज़ाम है वो इस लेवल पे पहुंच गया है कि हम अपनी जेलों को भी प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। और मैं तो समझता हूं कि ये इतनी बड़ी बात है कि इसमें तो हुकूमतें गिर जानी चाहिए कि एक जत्था आता है और वो सारी की सारी जेल पे कब्जा कर देता है, सबको निकाल देता है। तो इसमें तो कुछ हुआ, मतलब चंद अफसरों को तब्दील कर दिया, ये तो किसी को जिम्मेदारी लेनी चाहिए। रहमान मलिक को जिम्मेदारी लेनी चाहिए, वो चीफ मिनिस्टर जो KPK के हैं उनको जिम्मेदारी लेनी चाहिए। कोई जिम्मेदारी लेने के लिए सियासी लेवल पे तो कोई तैयार नहीं है, क्योंकि इससे तो सारा हम सब का सर शर्म से झुक गया है कि अगर ये हालात आ गए हैं कि हम अपने जो इतने गंभीर वारदातों में मुलव्विस कैदी हैं, जिसमें से शायद कुछ 26 तो डेथ रो पे थे, और उनको हम उनको इतने दीदा दलेरी से आके लोग निकाल के ले जाते हैं, तो इससे बड़ी नाकामी और क्या हो सकती है? शफकत महमूद साहब, ने तारीख में इतनी बड़ी जेल ब्रेक का कोई वाकया सुना है इससे पहले? जी, मुझे तो याद नहीं पड़ता कि तारीख में कभी इतना बड़ा जेल ब्रेक, यानी कि ये तो एक होता है ना जेल ब्रेक, जिसमें बहुत सारी फिल्में बनी, जिसमें हमने देखा कि जी लोग निकल गए ये वो, लेकिन वो चंद मखसूस लोग होते हैं। ये तो जेल पे कब्जा हो गया, सारी जेल, ऐसे लोग भी चले गए जो नहीं जाना चाहते थे, फिर वो वापस भी आ गए, औरतें भी चली गई। तो इससे बड़ी नाकामी और क्या हो सकती है अरशद के? जी, शफकत महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अयाज अमीर साहब, आपने भी ये वाकया इसके बारे में पढ़ा भी है, खबरें भी आप देख रहे हैं। एक तरफ तो हम अमेरिका से माफी मंगवाने की तरफ चले, दूसरी तरफ अपनी जेलों को भी हम प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। कैसे देख रहे हैं आप ये तनाजुर में कि जी अमेरिका से हम माफी मंगवा रहे हैं, साथ अपने इनमेट्स को हम रख भी नहीं सकते सही तरह? मैं गुजारिश करूंगा कि चीखो पुकार करना बहुत आसान है, नारेबाजी करना बहुत आसान है, लेकिन ये जेल ब्रेक जो है ये हमारा एक अक्कासी करता है कि हमारे मुल्क में सूरत हाल क्या है, और जो एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म और तालिबान का जोर है वो कितना जो है शिद्दत इख्तियार कर गया है। बन्नू जेल आखिर ये मेहरान बेस से ज्यादा तो उसकी प्रोटेक्शन नहीं थी, बन्नू जेल जो है उसका GHQ से ज्यादा तो नहीं थी, लेकिन हमला आवरों ने GHQ में भी घुस के वहां भी रात रहे और पूरी वहां पे लड़ाई होती रही। मेहरान बेस जो है उन्होंने जहाज उड़ा दिए। तो ये तो बेचारी वो जेल जो थी जिसमें कोई 10-15 आदमी थे जो उस वक्त ड्यूटी पे थे,
اور کوئی 10 ایک آدمی تھے جو اس وقت مسلح تھے. مسلح بھی کیا رائفل سے ہوں گے, اور ایک دفعہ آپ گیٹ وغیرہ جو ہے اسے آپ بلاسٹ کر دیں تو پھر رائفل والا جو ہے اس کی ہمت جو ہے وہ پہلے چلی جاتی ہے, رائفل اس کی بعد میں جاتی ہے. تو یہ ٹیررزم جو ہے اور ایکسٹریمزم جو ہے, یہ فورسز جو ہیں یہ اتنی زیادہ ہو گئی ہیں, ہمیں تھوڑا جاگنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ہم کس میچ پہ پہنچ گئے ہیں. سوات میں بھی جب ہوا تھا فوجی آپریشن ایک ہوا تھا, پھر جا کے ہم نے سوات کلیئر کیا تھا, اور یہ بنو تو بالکل ساؤتھ وزیرستان نارتھ وزیرستان کے پڑوس میں ہے. ہاں حفاظتی تدابیر زیادہ ہونی چاہیے تھی, لیکن آپ حفاظتی تدابیر ہونی چاہیے تھی, اور بہت سارے لیولز پہ یہ ہے رہ گئی, یہ ایک سیکیورٹی لیپس ہے. لیکن جھنڈیاں لہرا کے کہنا کہ یہ ریاست کی ناکامی ہے فلانا ہے, ریاست جو ڈینجر فیس کر رہی ہے اس کی یہ عکاسی ہے. جی ایاز امیر صاحب بہت بہت شکریہ. رؤف کلاسر صاحب آپ نے بھی دیکھا اس دفعہ تو ہمیں لگ رہا ہے کہ ریالٹی از اسٹرینجر دین فکشن. جیل کے اندر کچھ خبریں ہمیں بھی یہ بھی پتہ لگیں کہ فیس بک بھی استعمال ہو رہا تھا, موبائل فونز بھی استعمال ہو رہے تھے, اور جو اندر اشخاص بیٹھے تھے جو انمیٹس تھے وہ رابطے میں تھے, اور وہ پلاننگ ساری اس طرح سے ہوئی. تو جیلوں میں یہ عام فیسلٹیز اویلیبل ہیں؟ ارشد یہ بات بڑی واضح ہے کہ ہمارے ہاں جو کرائم ہے وہ شاید باہر اتنا نہیں ہو رہا جتنا کہ جیلوں کے اندر ہو رہا ہے. اور جو فیسلٹیز کی بات کریں, شاید ان کے پاس جو جیل میں لوگ بیٹھے ہیں زیادہ فیسلٹیز ہیں رادر دین جو لوگ جیل کے باہر ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے یہاں پہ جو بگ پولیٹیشین آپ کے جیلوں میں رہے ہیں, تو یہ جب وہاں پہ جیلوں میں بند تھے تو کئی سارے پولیٹیشین سے ہمارا فون پہ رابطہ رہتا تھا, وہ ہمیں فون کال کرتے تھے, اور چلے مان لیتے ہیں کہ وہ کوئی بڑے کرائمز میں شامل نہیں تھے, ان کو فون کی فیسلٹیز ملی ہوئی تھی. آپ اسے دیکھ لیں کہ وہاں جیل میں منشیات کا جانا, وہاں فون کا جانا, یہاں پہ آپ کو آڈیو ویڈیو چیزیں جانا, یہ کوئی چھوٹی سی بات ہے. بہت ساری رپورٹیں ایسی بھی آتی رہی ہیں کہ جیلوں میں مجرے تک ہوتے ہیں, وہاں پہ آپ مخصوص پیمنٹ کریں جو جیل میں چاہیں کر لیں. آپ کو بلکہ یاد ہوگا ایک ٹیررسٹ, یہ کئی ساری اس کی خبریں چھپی ہیں, یہ آپ اس کے کئی ایونٹس اس کے سامنے آ چکے ہیں. آپ کو یاد ہوگا یہاں صدر زرداری صاحب کو ایک پرینک کال کی گئی تھی, وہ بعد میں پتہ چلا حیدرآباد میں جو ان کے وانٹیڈ ان کے امریکنز بیٹھے ہوئے تھے, ایک ایکیوز تھے جو امریکن میکر ڈینیل پال کو قتل کرنے کے الزام میں تھے, تو وہ وہاں سے انہوں نے بیٹھ کے وہ کال کی تھی, وہاں نے صدر کو کی تھی, اور باقاعدہ پاکستان انڈیا کی بھارت کی ان کی جنگ ہونے لگی تھی. یہ جیلوں میں بہت کچھ ہوتا رہا. مجھے جنرل معین الدین حیدر صاحب کی ایک بات یاد آ رہی ہے, وہ کہتے ہیں ہم جیلوں میں ریفارم کرنا چاہ رہے تھے تو کوئی ایک بھی جیلر تیار نہیں ہوا تھا کہ وہ جا کے کسی کورس کو اٹینڈ کر سکے, کیونکہ ان کی منتھلیز وہاں پہ لگی ہوئی تھیں. ایک چیز وہ جو بات کہہ رہے ہیں وہاں پہ, میں اس پہ تھوڑا سا کامنٹ کرنا چاہوں گا جو ایاز امیر صاحب نے کی, میں تھوڑا سا ڈیفر کروں گا عزت کے احترام کے ساتھ. ان کا یہ کہنا کہ روٹین کی بات ہے سر, جی ایچ پہ قبضہ ہو گیا, بیسس پہ ہو گیا, نہ اس پہ ہو گیا. سر آپ کو 11 سال ہو گئے ہیں اس محنت سے لڑتے ہوئے, اور 11 سال بعد تیاری آپ کی یہ نکل کے سامنے آ رہی ہے کہ آپ ان کو فائٹ بھی نہیں کر سکتے. یہ ٹریننگ دی ہوئی ہے آپ نے وہاں پہ اپنے سیکورٹی ایجنسیز کو کا فقدان ہے. ڈاکٹر شیر افغان خان نیازی سابق وفاقی وزیر ہمیں پروگرام میں جوائن کریں. ڈاکٹر صاحب آپ نے چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک خط لکھا ہے, اس خط میں آپ نے کیا درخواست کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے؟ آپ کے بیٹے کا لہو کا سودا کون کر رہا ہے؟ وہ آئی جی اسلام آباد بن یامین جو ہے وہی کر رہا ہے. پہلے بھی میں نے لکھا تھا, اور پھر جو اس کا جواب لکھا تھا آئی جی نے شاہد کیانی ایس پی صاحب سے لکھوا کر خود اپنے دستخط جھوٹ دروغ بھیجا تھا, اور اس میں شامل ہیں 4 آدمی. آئی جی کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے ایس ایس پی, ایس ایچ او برگلا, اور تفتیشی آفیسر انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے, اور یہ ملے ہوئے ہیں ٹویوٹا سے. اور یہ چیف صاحب کو بھی انہوں نے غلط انفارمیشن دی. پھر میں ان کے کہنے پہ چیف صاحب کے آئی جی سے ملا 2 تاریخ کو بمائے اپنے وکلا کے ساتھ, اور وہ انہوں نے مان لیا کہ جو ساجد کیانی ہے اس نے غلط بیانی کی ہے اور جھوٹ بولا ہے, لہذا میں تفتیش فوری طور پر کسی اور کو دینا چاہتا ہوں. ہم نے کہا کہ ایڈیشنل آئی جی لیول پہ دیں آپ کسی کو. تو آخر میں انہوں نے کہا نہیں میں سٹی کے ایس پی صاحب کے حوالے کرتا ہوں, لہذا انہوں نے فوراً ایس ایس پی کو رابطہ کیا. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر شیر افغان نیازی صاحب, ڈاکٹر شیر افغان نیازی صاحب, آپ کا کیس پاکستان کی نوعیت کا واحد کیس ہے کنزیومر رائٹس کے حوالے سے, کیا آپ کو امید ہے آپ کو انصاف ملے گا؟ تو ان کی بات سن کے یہ آرڈر کر دیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو امید ہے آپ کو انصاف ملے گا؟ چیز سن کے کہا کہ آئی جی صاحب کا حکم آ گیا ہے, لہذا میں کر دیتا ہوں. جب دوسرے ڈاکٹر صاحب آپ کو امید ہے آپ کو انصاف ملے گا؟ سٹی کے لیے
تو وکیل ہمارا ہائی کورٹ کا گیا. رؤف کلاسر صاحب، ڈاکٹر شیر افغان خان نیازی اس ملک میں وفاقی وزیر بھی رہے، ابھی بھی ان کی کافی معاشرے میں سٹینڈنگ، اگر ان کو انصاف نہیں مل رہا، ان کے ساتھ اتنے مراحل، اتنی دشواریاں ہو رہی ہیں، تو عام آدمی کا کیا حال ہوتا ہے؟ ایک چیز تھوڑا سا میرا اپنے ویور کو بتاتے ہیں، کوئک ریکیپ کریں کہ ڈاکٹر صاحب کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی تھی ایکسیڈنٹ میں یہاں اسلام آباد میں 2002 میں. انہوں نے باقاعدہ جو گاڑی تھی جس میں ڈیتھ ہوئی تھی اس پہ کیس کیا، جیسے آپ نے کہا کنزیومر رائٹس کا بہت بڑا کیس ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس گاڑی میں ایک سسٹم ہوتا ہے کہ جو آپ کو آ کے بچا لیتا ہے، اور بیلون سسٹم، اس بیلون سسٹم نے ورک نہیں کیا تھا. اس کے اگینسٹ وہ پچھلے 10 سال سے وہ ایک لیگل بیٹل لڑ رہے ہیں. ایک نیا کیس ہے پاکستانی تاریخ میں، اور مجھے جس طرح کی ان کو لیٹر لکھا گیا چیف جسٹس آف پاکستان کو، مجھے نہیں لگ رہا جو چیزیں شیر افغان صاحب نے بتائی ہیں کہ پولیس، اسلام آباد کی پولیس ان کو انصاف نہیں لینے دے گی. بنو میں جیل بریک ہو جاتا ہے، اسلام آباد پولیس کے حالات آپ نے سن لیے. ڈاکٹر شیر افغان نیازی، ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ.